अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कानून और अदालत टीवी में खुश आमदीद। मैं हूं मोइन अहमद एडवोकेट। दोस्तों, आज की वीडियो मुश्तरका खाते के हवाले से एक सवाल पर मबनी है कि क्या मुश्तरका खाता के दावा के दौरान अगर गवाहियां हो गई हैं, बहस हो गई है, दावा डिग्री हो गया है और बात प्रॉपर्टी की नीलामी तक पहुंच चुकी है, तो क्या इस नहज पर आकर कोई एक मुश्तरका मालिक जो है वो प्रॉपर्टी परचेज़ कर सकता है या नहीं, और जो नीलामी है उसकी प्रोसीडिंग्स रुक सकती हैं या नहीं। तो पहले तो मैं आपको एक चीज़ वज़ह कर दूं कि मुश्तरका खाते में जितने भी ऑनर्स हैं वो इक्वली मालिक होते हैं, और बिल्कुल वो उस प्रॉपर्टी को परचेज़ कोई एक मुश्तरका खातादार जो है, कोई एक मुश्तरका मालिक जो है वो अगर परचेज़ करना चाहता है तो वो कर सकता है। और आज का एक मुकदमा, एक कहानी जिसकी जजमेंट की साइटेशन है 2020 MLD पेज 1198, सिंध कराची की ये जजमेंट है। इस दावे में भी ऐसे हुआ कि एक शख्स फोत हुआ और उनकी जो औलादें थीं उन्होंने दावा दायर कर दिया कि प्रॉपर्टी की पार्टीशन की जाए, और प्रॉपर्टी जो है उसका बेच कर, या अगर उसकी तकसीम हो सकती है तो उसके तकसीम करके हिस्से कर दिए जाएं, या अगर बेच कर उसकी नीलामी हो सकती है तो नीलामी करके उसके हमें पैसे दे दिए जाएं। अब अगर प्रॉपर्टी पार्टीशन के काबिल हो तो कोर्ट उसको तकसीम कर देती है, तमाम तर जो उसमें को ऑनर्स होते हैं उनको उनके हिस्से डिवाइड कर देती है। लेकिन अगर प्रॉपर्टी तकसीम के काबिल नहीं है तो फिर उसकी ऑक्शन होती है, कोर्ट उसको नीलामी में, उसके नीलामी के ऑर्डर कर देती है, और वो प्रॉपर्टी जब नीलाम होती है उसके जो पैसे आते हैं कोर्ट के पास, वो तमाम तर लीगल एयर्स में वारसान में तकसीम कर देती है। ये जो आज की वीडियो है ये पार्टीशन ऑफ प्रॉपर्टी के हवाले से है, पार्टीशन ऑफ खसरा वगैरह के हवाले से नहीं है कि जॉइंट प्रॉपर्टी जो है, जिस तरह के अक्सर सवाल मुझसे पूछे जाते हैं कि जॉइंट खाता है, वहाँ पर एक घर है और उस घर में हम दो भाई मालिक हैं, तो हम उस प्रॉपर्टी की हद तक अगर पार्टीशन करवाना चाहें तो तमाम खसरा दारान जो हैं उनको पार्टी बनाना ज़रूरी है। तो ये उस हवाले से वीडियो नहीं है। ये अगर प्रॉपर्टी की पार्टीशन है जिसमें तमाम तर जो मालकान है वो उस प्रॉपर्टी को तकसीम करना चाहते हैं, तो ये उस तरह के पार्टीशन के दावे के हवाले से वीडियो है। अब इस दावे में भी ऐसे हुआ कि जब उन्होंने दावा फाइल किया, अपनी शहादतें दी, उसके बाद आर्गूमेंट्स हुए, दावा डिक्री हो गया, प्रॉपर्टी नीलामी की तरफ चली गई, और नीलामी में एक शख्स ने बोली लगा दी एक प्रॉपर्टी की। मिसाल के तौर पर अगर उसने 2 करोड़ की उसकी वैल्यू लगा दी कि मैं 2 करोड़ में ये प्रॉपर्टी परचेज करने के लिए तैयार हूँ। अब नीलामी का तरीकाकार ये होता है कि सबसे पहले जो है रिजर्व प्राइस का 25% आपको कोर्ट में जमा करवाना पड़ता है, और वह 25% को जिस वक्त कोर्ट, जब उसकी नीलामी, उसकी बोली आ जाती है कोर्ट में, कोर्ट उसको एक्सेप्ट कर लेती है कि ये नीलामी अब कबूल कर ली गई है, तो फिर कोर्ट डायरेक्ट करती है कि इतने दिनों के अंदर, जो कि नॉर्मली 15 से 30 दिन तक होते हैं, कि इतने दिनों के अंदर बकाया रकम कोर्ट में जमा करवाएं, अदरवाइज ये नीलामी जो है ये बातिल तस्वर होगी, वो नीलामी ख़त्म हो जाती है। अभी कोर्ट ने उसको एक्सेप्ट नहीं किया था कि एक मुश्तरका मालिक जो है उसी प्रॉपर्टी में, जो एक लीगल एयर था, उसने कोर्ट में एप्लीकेशन फाइल कर दी कि अगर ये प्रॉपर्टी 2 करोड़ की बिकी है तो मैं इसके 2 करोड़ 10 लाख रुपया देने के लिए तैयार हूँ, और मैं ये प्रॉपर्टी परचेज कर लेता हूँ ताकि बाकी सबको पैसे भी ज़्यादा मिल जाएंगे और प्रॉपर्टी वन ऑफ द लीगल एयर्स के पास भी रह जाएगी। उस पर कोर्ट ने उस एप्लीकेशन को अलाउ कर दिया। जिस वक्त अलाउ किया तो जो नीलामी में परचेज करने वाला था उसने इसको कंटेस्ट किया। उसके कंटेस्ट करने के बावजूद उसको कोई रिलीफ ना मिला। अब सवाल ये शायद आपके ज़हन में आए कि जो नीलामी में लेने वाला है उसको कंटेस्ट करने की क्यों ज़रूरत पेश आई। होता ये है कि नीलामी में हमेशा जो प्रॉपर्टी परचेज़ की जाती है वो आम वैल्यू से कम पर आती है, क्योंकि रिज़र्व प्राइस कोर्ट डिटरमिन करती है और वो एज़ पर प्रिवेलिंग मार्केट रेट होता है, और मार्केट रेट डिस्प्यूटेड होता है। एक पार्टी कहती है कि इसका 1.5 करोड़ प्रॉपर्टी का रेट है, दूसरी कहती है 1 करोड़ 70 लाख है। उस वक़्त जिस वक़्त नीलामी होती है कभी भी प्रॉपर्टी का एक्चुअल रेट, जो कि मार्केट रेट है, बहुत कम निकलता है। तो उसने कहा कि मैंने 2 करोड़ में ये प्रॉपर्टी परचेज़ कर ली है, तो ये अब एक लीगल एयर आ गया है, इसका कोई राइट नहीं बनता। उसने उस ऑर्डर के अगेंस्ट रिव्यू फाइल कर दिया, रिव्यू की एप्लीकेशन दे दी कि इस ऑर्डर को नज़रसानी किया जाए, इसको दोबारा देखा जाए कि मेरे जो हकूक़ हैं उनकी हक तलफ़ी हो रही है,
لہٰذا کورٹ مجھے دوبارہ سنے۔ وہاں پر اس کے آرگیومنٹس تھے کہ میں نے بولی میں حصہ لیا ہے اور میں نے سب سے زیادہ بولی لگائی ہے۔ دوسری بات یہ کہ میں نے 25% کورٹ کے پاس جمع بھی کروا دیا ہے۔ تیسری بات یہ کہ اگر اس نے 2,10,00,000 میں پرچیز کرنی تھی تو میں بھی 2,10,00,000 میں پرچیز کر سکتا تھا۔ اگر مجھے سنا جاتا، مجھے نوٹس ہوتے کہ آپ آئیں، اگر آپ 2,10,00,000 دیتے ہیں تو آپ کو یہ بیچ دیتے ہیں، ادروائز پھر لیگل ایئر جو ہے وہ 2,10,00,000 دے رہے ہیں تو ہم پراپرٹی ان کو سیل آؤٹ کر دیتے ہیں۔ مجھے نوٹس ہی نہیں کیا گیا تو پھر مجھے سنے بغیر کیسے آپ نے پراپرٹی سیل آؤٹ کر دی۔ چوتھا انہوں نے کہا کہ جب میں نے 25% کورٹ میں سبمٹ کر دیا ہے تو کورٹ کی جو ایکسیپٹنس آف آکشن ہے وہ جسٹ ایک فارمیلٹی ہے۔ بیسیکلی تو میری آکشن جو ہے وہ ایکسیپٹ ہو چکی ہے، کورٹ کے سائن تو صرف ایک فارمیلٹی رہ گئے تھے، اس کے بعد ٹائم دینا تھا اور میں نے اس ٹائم کے اندر پیسے جمع کروا دینے تھے۔ اور پانچویں بات انہوں نے کہی کہ جس وقت پراپرٹی کی نیلامی ہو جاتی ہے اس وقت وارثان کا اس پراپرٹی سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں رہتا، وہ صرف اس کی پیمنٹ لے سکتے ہیں۔ اب کورٹ نے اس نظر ثانی کی درخواست پر جو فیصلہ دیا وہ ان تمام جو ان کے سوالات تھے، جو ان کے آرگومنٹس تھے، پانچوں کے پانچوں، ان کا جواب دیا کہ سب سے پہلی بات یہ کہ ابھی آپ کی آکشن جو ہے وہ منظور نہیں ہوئی تھی۔ کورٹ کے پاس 25% جمع کروانے کے بعد جو ایکسیپٹنس کا آرڈر ہوتا ہے وہ جسٹ ایک فارمیلٹی نہیں بلکہ ایک پروسیجر ہے، اور پروسیجر سے ہٹ کر آپ کا کوئی رائٹ نہیں بنتا، آپ کوئی دعویٰ نہیں رکھتے۔ اگر آپ کی نیلامی اگر منظور نہیں ہوئی تب تک آپ کا کوئی رائٹ نہیں بنتا۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ اگر دوران نیلامی ابھی منظور نہیں ہوئی، نیلامی کے دوران وارثان میں صلح ہو جاتی ہے، مشترکہ مالکان کی صلح ہو جاتی ہے اور وہ کہتے ہیں کہ ہم اتنی پیسوں میں آپ کو بیچ دیتے ہیں ون آف دا لیگل ایئرس کو، اور آپ پراپرٹی اپنے نام پر کروا لیں، تو صلح ہو سکتی ہے، پراپرٹی ایک وارث کے پاس رہے گی اور اس کا پرائرٹی کا رائٹ ہے، سب سے پہلا رائٹ اس کا ہے، اس کو یہ رائٹ دیا جائے گا۔ تیسرا انہوں نے کہا کہ ان کو نیلامی میں اگر انہوں نے حصہ نہیں بھی لیا تو بھی آپ کی نیلامی ابھی چونکہ کنفرم نہیں ہوئی تھی اس لیے آپ کو سنا جانا ضروری نہیں تھا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب تک ساری پیمنٹ جمع نہ ہو جائے کورٹ میں تب تک نیلامی کنفرم ہی نہیں ہوتی، اس لیے آپ کو نوٹس بھی کرنے جو تھے وہ بالکل ضروری نہیں تھے، اور وہ جو نظر ثانی کی ان کی درخواست تھی وہ خارج کر دی، اور نیلامی جو کورٹ نے ون آف دا لیگل ایئرز، ایک قانونی وارث جو ہے اس نے خریدی تھی، اس کی نیلامی کو، اس کی بولی کو، اس کے سجیشن کو، اس کی تجویز کو منظور کر لیا اور اس کو آرڈر جاری کیا کہ آپ 15 دن کے اندر اندر بقیہ رقم جمع کروائیں تاکہ آپ کی نیلامی جو ہے، جو آپ کے نام پر سیل جو ہے اس کو کنفرم کر دیا جائے۔ تو دوران دعویٰ اگر شہادتوں کے بعد بحث بھی ہو جائے، نیلامی کنفرم نہ ہو اور ون آف دا لیگل ایئر وہ پراپرٹی پرچیز کرنا چاہتا ہے تو بالکل پرچیز کر سکتا ہے، اس میں کوئی امر مانع نہیں ہے، قانون اس چیز کی اجازت دیتا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔